वेलकम टू सदाए कच्छ। हिन चैनल में आंखें मिलनियूं सच्चियूं ख़बरूं ऐं बुज़ुर्गनि जूं तारीख़ूं। असांजे चैनल के सब्सक्राइब करियो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। ब्रदरन इस्लाम, मोहतरम नाज़रीन, आज हम सूरतुल लहब का ट्रांसलेट और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। सूरतुल लहब मक्की है, इसमें 5 आयतें हैं। अल्लाह फरमाता है, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। अबू लहब के हाथ टूटें और वो हलाक हो। मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, न तो उसका माल ही उसके कुछ काम आया और न वो जो उसने कमाया। सयस्ला नारन ज़ात लहब, वो जल्दी भड़कती हुई आग में दाखिल होगा। व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब, और उसकी जोरो भी जो ईंधन सर पर उठाए फिरती है, यानी उसकी औरत, वो भी जल्दी दाखिल होगी। फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद, उसके गले में मूंज की रस्सी होगी। अब आइए इसकी तफसीर पढ़ते हैं। हदीस अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल सअदन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सफ़ा ज़ात यौमिन फ़क़ाल या सबाहा फ़ज्तमअत इलैहि क़ुरैश क़ालू मा लक क़ाल अरअय्तुम लौ अख़बरतुकुम अन्नल अदुव्व युसब्बिहुकुम औ युमस्सीकुम अमा कुन्तुम तुसद्दिक़ूनी। क़ालू बला क़ाल इन्नी नज़ीरुन लकुम बैन यदै अज़ाबिन शदीद। फ़क़ाल अबू लहब तब्बन लक अलिहाज़ा जमअतना। फ़अंज़लल्लाह तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ना। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सफ़ा पहाड़ी पर चढ़े और या सबाहा कहकर कुरैश को पुकारा। उसके बाद फरमाया कि अगर मैं कहूँ कि दुश्मन सुबह या शाम तुम पर हमला किया चाहते हैं तो क्या मुझे सच्चा समझोगे? उन्होंने कहा क्यों नहीं। आपने फरमाया मैं तुम्हें आने वाले अजाब से डराता हूँ। उस वक्त अबू लहब बोला तुम्हारे लिए तबाही हो, क्या तुमने इसीलिए हमें जमा किया था? अब आइए इसकी थोड़ी तफसीर बज़ात सुन लेते हैं। आमाम रसूल की 3 किस्में हैं।
رسول کے اعمام یعنی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے چچا لوگ نبی علیہ السلام کے اور اللہ کے معاملے میں 3 قسم پر تھے۔ آمن به وجاہد معه واسلم للہ رب العالمین۔ نمبر 1، وہ لوگ جو ایمان لائے جیسے حضرت عباس و حضرت حمزہ رضی اللہ عنہما۔ نمبر 2، قسم ساند وساعد لکنہ باق علی الکفر۔ وہ قسم جس نے رسول اللہ کی مدد کی لیکن کفر پر باقی رہے، جیسے ابو طالب۔ قسم عاند وعارض فهو کافر، وہ لوگ جنہوں نے آپ کی مخالفت کی اور کفر پر باقی رہے، ابو لہب ان میں پیش تھا۔ وما کسب، یہاں کسب سے مراد اولاد ہے۔ عن عائشہ رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اطیب ما اکلتم من کسبکم وان اولادکم من کسبکم، تمہاری اولاد اور تمہاری کمائی ہے۔ تبت اس سے تباب ہے، ایسا گھاٹا جو ہلاکت کا موجب ہو۔ ابو لہب کا نام عبد العزیٰ بن عبد المطلب تھا۔ مقاتل کہتے ہیں کہ حسن اور چہرے کی چمک کی وجہ سے اس کی کنیت ابو لہب ہو گئی تھی۔ جنگ بدر کے چند روز کے بعد چیچک یا غلطی کی وجہ سے مر گیا۔ 3 دن تک اس کی لاش پڑی رہی۔ بیٹوں نے چند حبشیوں کو کرائے پر لے کر اسے دفن کر دیا۔ اس کی بیوی کا نام ام جمیل بنت حرب بن امیہ تھا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے ڈال دیتی تھی تاکہ آپ زخمی ہو جائیں۔ قتادہ، مجاہد اور صدی کے نزدیک حمالۃ الحطب سے مراد چغل خور اور آگ لگانے والی تھی۔ وہ عورت چغل خور تھی، نمیمہ تھی۔ دشمنی کی آگ ابو لہب بھڑکاتا تھا اور لکڑیاں ڈال کر اسے یہ اور زیادہ تیز کر دیتی تھی۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کے گلے میں ایک بہت قیمتی ہار تھا۔ وہ کہا کرتی تھی کہ اس کو محمد کی عداوت میں خرچ کروں گی، لہذا جہنم میں بھی اس کی گردن ہار سے خالی نہ رہے گی۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ اس بدبخت عورت کی موت بھی اس طرح واقع ہوئی کہ لکڑیوں کے گٹھے کی رسی گلے میں آ پڑی، جس کی وجہ سے اس کا گلا گھٹ کر دم نکل گیا۔ یہ تھی سورۃ اللہب کی تفسیر اور اس کا ٹرانسلیٹ۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین اس پاک کلام مجید کو غور و تدبر سے سننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، تقبل یا رب العالمین۔